बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कलीमुत तहरीर चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के हवाले से पेपर रीचेकिंग यानी पेपर चेक करवाने के हवाले से मालूमात लेकर हाजिर हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप फेल हो चुके हैं या वैसे आपको डाउट है कि आपके नंबर कम हैं, तो फिर अगर आप उसको रीचेकिंग करवाना चाहते हैं रिजल्ट को या पेपर को, तो वो कैसे जो है आप चेक करवा सकते हैं, उसका तरीकाकार क्या है और चेक करवाने के आपको फायदे क्या हो सकते हैं। अगर आप चेक करवाना चाहें तो उसके लिए जरूरी डॉक्यूमेंट्स क्या होंगे, उसकी फीस क्या होगी, अप्लाई का तमाम तरीके मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूं। तो वीडियो को आपने शुरू से आखिर तक ऑनलाइन जरूर देख लेना है। पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के इस टॉपिक में सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप अपना रिजल्ट या पेपर चेक करवाना चाह रहे हैं तो उसके आपको फायदे जो है क्या होने वाले हैं। तो पेपर रीचेकिंग के फवायद, जिस इम्तिहानी पर्चों की दोबारा तशखीस या दोबारा जांच के नाम से भी जाना जाता है, तो रीचेकिंग कहते हैं। तालीमी इदारे की पॉलिसी और इम्तिहानी अमल के इर्द गिर्द के हालात के लिहाज से आम तौर पर बेहतरीन फवायद हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूं। सबसे पहला फायदा यह है कि गलती की दुरुस्तगी। पेपर रीचेकिंग का बुनियादी मकसद इब्तदाई दर्जाबंदी के अमल के दौरान होने वाली किसी भी गलती की निशानदेही करना और इनकी इस्लाह करना। इसमें नंबर जो आते हैं, आपका रिजल्ट आता है, उनको निशान ज़दा करने, टोटल करने या रिकॉर्ड करने में गलतियां जो हो जाती हैं उनको दुरुस्त करवाने के लिए जो है आप रीचेकिंग करवा सकते हैं। यानी अगर आपकी नंबर लिखने में गलती आ गई या नंबर लगाने में गलती होगी या टोटल करने में गलती होगी, तो वो आपकी दुरुस्त हो जाती है। दूसरा फायदा इंसाफ और शफाफियत। दोबारा जांच पड़ताल यानी रीचेकिंग इम्तिहानी निजाम में मुनसिफाना और शफाफियत को फरोग देती है। ये तलबा को उस वक्त बात को यकीनी बनाने की इजाजत देता है कि इनके कागजात की दुरुस्तगी और दर्जाबंदी के कायम करदा मयार के मुताबिक जांच की गई है। यानी तसल्ली हो जाती है कि वाकई जो हमने पेपर दिया था या जो हमारे नंबर लगे वही है या उनमें कोई रद्द बदल तो नहीं हुआ। तीसरा फायदा कि तलबा का इत्मीनान। रीचेकिंग यानी दोबारा जांच पड़ताल जो है तलबा को उनके इम्तिहान के नताइज के बारे में खदशात को दूर करने का एक अहम जरिया वो फराहम कर। ये तलबा को दर्जा बंदी के अमल में मुमकिन गलतियों को चैलेंज करने का मौका देकर आला इत्मीनान दे सकता है। यानी इससे बाज़ खदशात आती हैं कि हमारे नंबर जो है कम क्यों लगे या हमें फेल क्यों किया गया है। अगर थोड़े बहुत कम नंबर है तो उससे जो खदशा होता है वो दूर करने के लिए आप रीचेकिंग करवा सकते। चौथा फायदा है हौसला अफजाई और एतमाद। रीचेकिंग जो नतीजा होता है वो बेहतर कारकर्दगी की अक्कासी करता है, तालिब इल्म की हौसला अफजाई और एतमाद को बढ़ा सकता है। ये तलबा को इम्तिहानी निजाम पर भरोसा करने की तरगीब देता है और जांच के अमल के मुनसिफाना होने पर इनके यकीन को बढ़ाता है। पांचवा फायदा तलीमी तहफ़्फ़ुज़। कागजात की दोबारा जांच पड़ताल यानी रीचेकिंग का इख्तियार तलबा को उनके नंबर पर सवाल करने और वजाहत तलब करने की इजाजत देकर तलीमी तहफ़्फ़ुज़ को फरोग देता है। ये अमल इस बात को यकीनी बनाता है कि तशख़ीस मुकम्मल है और तलबा को गलतियों या निगरानी की वजह से गैर मुनसिफाना तौर पर फेल या कम नंबर नहीं दिए गए हैं। यानी उनको तसल्ली हो जाती है कि जो नंबर उनको मिले हैं वो उनकी कारकर्दगी पर मिले हैं, ना कि किसी गलती की बुनियाद पर। छठा फायदा पेपर मसाइल की निशानदेही। अगर एक से ज्यादा तलबा किसी खास इम्तिहान या मजमून के लिए दोबारा जांच पड़ताल करने की दरखास्त करते हैं तो ये दर्जा बंदी के अमल, सवालिया पर्ची या दीगर निजामी मसाइल की निशानदेही करता है। इदारे इस फीडबैक को अपने इम्तिहानी तरीक़ाकार को बेहतर बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी एक रीचेकिंग का फायदा है। इसके बाद सातवां फायदा मेयार की यकीन दहानी। दोबारा जांच पड़ताल रीचेकिंग के अमल की मौजूदगी तालीमी इदारों के लिए मेयार यकीन दहानी की एक शक्ल के तौर पर काम करती है। ये इन्हें जायजा लेने और अगर जरूरी हो तो अपने तशख़ीसी तरीकों को यानी रीचेकिंग के तरीके को बेहतर बनाने और इनके फराहम करता नताइज की दुरुस्तगी को यकीनी बनाने की तरफ तवज्जो मरकूज करता है। इसके बाद आठवां फायदा कानूनी तामील। कुछ तालीमी निजामों में दोबारा चेक करने का इख्तियार कानूनी
कानूनी जरूरत होता है। तलबा को उनके दराजात को चैलेंज करने का मौका फराहम करना मुनासिब अमल के सूलों के मुताबिक है और इस बात को यकीनी बनाता है कि दर्जा बंदी यानी जो नंबर उसने हासिल किए उसकी गलतियों यानी कि नंबरात को तरतीब देने में, चेक करने में गलतियों की सूरत में तलबा को सहारा मिलता है। तो जो गलतियां की दर्जाबंदी तरतीब देने में हुई है वो उनको दुरुस्त करने का फायदा हासिल होता है। तो ये चंद नुकात थे जो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिए, लेकिन दोबारा रीचेकिंग के फवायद जो है इससे इजाफी भी हो सकते हैं, इससे मुख्तलिफ भी हो सकते हैं। हर निजाम या हर इदारे का एक मखसूस तरीका होता है जिसके जरिए आप रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आम तौर पर ज्यादातर तालीमी इदारों का जो निजाम होता है वो यही होता है कि उनके लिए एक दरखास्त फॉर्म होता है जो फिल करके और उसकी फीस होती है, फीस जमा करवा के आपने अप्लाई करना होता है। तो यहाँ पर मैं आपको अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में अगर आप अप्लाई करना चाह रहे हैं रीचेकिंग के लिए, पेपर दोबारा चेक करवाना चाहते हैं, चाहे आप फेल हो चुके हैं या आपके नंबर कम है या आपको डाउट है कि मैंने बहुत अच्छा लिखा था, मैंने खूबसूरत लिखा था, मेरे नंबर ज्यादा होने चाहिए, कम क्यों है, तो आप जिस सूरत में रीचेकिंग करवाना चाहें आप करवा सकते हैं। तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के मुतालिक कुछ मालूमात दे देता हूँ कि वो रीचेकिंग का अमल जो है किस तरह करते हैं, यानी उनके निजाम में रीचेकिंग का मतलब क्या है और किस तरह जो है रीचेकिंग होती है। पहला नुक्ता ये कि दरखास्त फॉर्म सिर्फ इस सूरत में कबूल करेंगे यूनिवर्सिटी जब ये तमाम लिहाज से मुकम्मल हो, यानी आपने मुकम्मल तौर पे फॉर्म को फिल करना है, तसल्ली से फिल करना है, दुरुस्त तरीके से फिल करना है। जब आपका नतीजा आएगा, नतीजे के 45 दिनों के अंदर अंदर आपने फीस भी जमा करवा देनी है और दरखास्त फॉर्म यूनिवर्सिटी में मौसूल हो जानी चाहिए। इसके बाद अगर आप देखती हैं तो फिर आपकी दरखास्त कबूल नहीं होगी। यानी जब आपका रिजल्ट आएगा, आप जो है डिक्लेयर हो चुके हैं, आ चुके हैं, तो आप फौरन चेक करिएगा और चेक करने के बाद 45 दिन का आपके पास पीरियड होता है। 45 दिन के अंदर अंदर आपने वो दरखास्त यूनिवर्सिटी को मौसूल करवाना होती है। मुकम्मल दरखास्त मौसूल करवाना होगी तब कबूल होगी। जो जवाबी कापी होगी वो उम्मीदवार या इसकी तरफ से किसी को भी नहीं दिखाई जाएगी। इसके बाद उम्मीदवार के जवाबी स्क्रिप्ट यानी जवाबी कापी का जायजा दोबारा नहीं लिया जाएगा। अब यहाँ पर ये थोड़ा सा डाउट आता है कि अगर दोबारा जायजा भी नहीं लिया जाएगा तो फिर हमें रीचेकिंग का मतलब क्या है या रीचेकिंग करवाने से हमें फायदा क्या होगा, तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि दोबारा जांच पड़ताल का मतलब इनके नजदीक ये है कि आपकी जवाबी कापी जो है उसकी दोबारा तशखीस या दोबारा जांचने वाली कमेटी जो है चंद नुकात के तहत आपकी रीचेकिंग करेगी। सबसे पहली बात यह है कि जवाबी कापी जो है इसके टाइटल पेज पर जो मुकम्मल नंबर लगे होंगे वो चेक करेगी कि क्या उसमें कोई गलती वगैरह तो नहीं हुई। जो आपके टोटल नंबर होते हैं, यानी आपने 100 में से 50 नंबर लिए, 40 लिए, 30 लिए, चेक करेंगे क्या उसमें कोई गलती तो नहीं हुई जो रिजल्ट कार्ड के ऊपर आ रहे हैं। दूसरी बात यह है कि हर सवाल के आखिर में जो है सवालात के मुख्तलिफ हिस्सों का टोटल नंबर जो होता है वो सही तरीके से बनाया गया या नहीं, ये आपकी जवाबी कापी से जो है चेक किया जाएगा। यानी बाल का सवाल इस तरह होते हैं कि एक सवाल के कई जुज होते हैं और हर जुज के अलग अलग नंबर होते हैं, यानी 20 नंबर का कुल सवाल है और हर जुज के हिस्से में 5-5 नंबर आते हैं। तो इस तरह बाजुकात नंबर लगाने में गलती आ जाती है कि आपके कुछ जुज के नंबर लग जाते हैं, कुछ जुज के नहीं लगते, लेकिन वो सवाल के हिसाब से आपके नंबर कम बनते हैं। तो वो कमेटी जो है ये जुज के हिसाब से जो है तमाम नंबर चेक करेगी कि क्या तमाम जुज के नंबर मिले हैं या नहीं। तीसरी बात, जवाब कापी जो होगी उसके टाइटल पेज पर तमाम टोटल जो है वो देखेंगे कि जो वहां पर दर्ज है क्या वही आपके रिजल्ट कार्ड में भी दर्ज है या रिजल्ट कार्ड और जवाबी कापी के नंबरों में डिफरेंस है, यानी उनमें फर्क है। तो ये चेक करेगी, अगर उनमें कोई गलती कुताही हुई तो फिर वो आपके नंबर जो है दुरुस्त हो जाएंगे। इसके बाद किसी भी जवाब का कोई हिस्सा बगैर निशान के नहीं छोड़ा गया, यानी वो आपकी कापी से जो है देखेंगे कि आपकी कापी में तमाम जो सवालात हैं उनके ऊपर निशान लगे हुए हैं या बाजुकात कुछ सवाल ऐसे होते हैं या कुछ जुज ऐसे होते हैं जो बगैर निशान के रह जाते हैं, या बगैर निशान के रह जाए तो समझो उसका नंबर आपको नहीं मिला। तो ये टीम जो है वो जांच करेगी कि कोई बगैर नंबर के तो नहीं छोड़ गई। बाजुकात पेज जो होते हैं उलट पुलट करने में
में मिक्स हो जाते हैं और रह जाते हैं, जिसकी वजह से आपको नंबर कम मिलते हैं या आपको नंबर उसके नहीं मिलते, तो उसकी जांच पड़ताल करेंगे। तो ये कुछ नुकात हैं जो आपकी जवाबी कापी के दौरान है या आपके रीचेकिंग के हिसाब से जो है ये नुकात आपको ज़हन में रखने चाहिए। इन नुकात के तहत आपकी जवाबी कापी चेक होगी। दोबारा जायजा नहीं लेने का मतलब ये है कि दोबारा से नंबर नहीं लगाए जाएंगे कि हर एक सवाल के दोबारा से पहले वाले नंबर जो है उनको खत्म करके फिर दोबारा से नंबर जो है लगाए जाए, ऐसा नहीं होगा। बल्कि जो नंबर लगे होंगे उन्हीं की जांच होगी, जो नंबर मिस हो गए होंगे उनको लगाया जाएगा और जो गलत लगे हैं या छूट गए हैं या गलती होगी वो दुरुस्त करके आपको रीचेक करके दी जाएगी। तो ये मतलब है रीचेकिंग का। इस तरह अगर आप समझते हैं कि आपके नंबर कम है, यानी पास होने में आपके 5-6 नंबर जो है कम है, तो फिर आप अप्लाई कर दीजिए। अगर आपके नंबर 2-3 है और आपने अच्छा पेपर दिया था, बिल्कुल एक्यूरेट दुरुस्त तरीके से पेपर दिया था और आपके रिजल्ट कार्ड में कम आए हैं, तो फिर भी अप्लाई कर दीजिए। अगर इसके अलावा अदर नंबर है तो फिर उसमें अप्लाई ना करिए तो बेहतर है, क्योंकि अगर 10 नंबर से कम है तो हो सकता है कि डबल नंबर लगाने में जो है गलती हो गई हो, मिस्टेक हो गई हो। अगर आपके 40-45 से ऊपर नंबर है लेकिन आपके पास होने से कम नंबर है, तो फिर भी हो सकता है कि कुछ नंबर मिस हो गए होंगे। आपने अगर अच्छा लिखा है, आपने दुरुस्त लिखा है, तो फिर आप वो भी चेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते। बाकी आपकी मर्जी, आप अप्लाई करें या ना करें। अब आपने अप्लाई किस तरह करना है। अप्लाई करने से पहले मैं आपको जरूरी डॉक्यूमेंट जो है वो बता देता हूँ। सबसे पहला डॉक्यूमेंट ये है कि आपने एक दरखास्त फॉर्म वो पूर्ण करना है। वो आपको अल्लामा इकबाल की वेबसाइट से भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड करें, उस फॉर्म को पूर्ण कर लीजिएगा। दूसरा काम है आपने फीस चालान जो है वो बना लेना है। आप ऑनलाइन अप्लाई करें या मैनुअल तरीके से, दोनों तरीके मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दोनों में से जिस तरीके के जरिए भी आप अप्लाई करना चाह रहे हैं आप फीस चालान बना लेंगे। फीस चालान का भी तरीका बताऊंगा, तो वो फीस चालान भी आपके डॉक्यूमेंट्स में होना चाहिए जो आपने जमा करवाना है। इसके बाद तीसरा डॉक्यूमेंट्स है रिजल्ट कार्ड, जो मौजूदा रिजल्ट कार्ड आया जिसकी आप रीचेकिंग करवा रहे हैं की कापी आपने साथ लगानी है। चौथा रोल नंबर स्लिप, जो आपके उसी इम्तिहान की रोल नंबर स्लिप होगी, चाहे वो आप इंटरनेट से लें या आपको वैसे मिली है, वो उस कापी भी आपने साथ लगानी है। इसके बाद डॉक्यूमेंट से शनाख्ती कार्ड, शनाख्ती कार्ड की कापी भी आपने साथ लगा देनी है। तो ये 4-5 जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपने तैयार रखने हैं। इसके बाद फिर आप अप्लाई कर सकते। अब आपको फीस का बता देता हूँ कि इनकी फीस जो है वो कितनी होगी। तो सबसे पहले चाहे इनके ओपन कोर्स हो या जो वैसे टेक्निकल कोर्स हो या कोई कोर्स हो, जिस तरह अरबी कोर्स है, मैट्रिक लेवल के कोर्स हैं, इंटरमीडिएट लेवल के कोर्स हैं और बैचलर लेवल जिनमें जो बीए लेवल के कोर्स हैं, उन प्रोग्राम में ही कोर्स की फीस जो है 700 रुपए एक कोर्स की फीस है। दूसरे मरहले में बीएस प्रोग्राम है, यानी मास्टर लेवल के या एमए लेवल के जो प्रोग्राम है उनकी 800 रुपए फी कोर्स फीस है। इसी तरह तीसरा मरहले में जो है एमएस प्रोग्राम है जो मास्टर लेवल के बाद होते हैं, यानी एमफिल प्रोग्राम है या डॉक्टरेट लेवल यानी पीएचडी लेवल के प्रोग्राम है, तो इनकी 1000 रुपए फी कोर्स की फीस है। तो ये 3 मरहल में इनकी फीस है। अब आप अप्लाई करना चाह रहे हैं तो अप्लाई करने के 2 तरीके हैं, एक होता है ऑनलाइन और एक होता है मैनुअल तरीका यानी ऑफलाइन। आप समझ, तो सबसे पहले मैं आपको मैनुअल तरीका बताता हूँ। अगर आपको सीएमएस पोर्टल नहीं मिला तो फिर आप मैनुअल तरीके से यानी ऑफलाइन तरीके से अप्लाई करें। इसके बाद फिर मैं आपको ऑनलाइन तरीका बताऊंगा। तो दोनों में से एक में अप्लाई करना है, जिसमें भी चाहे। अगर सीएमएस मिला है तो फिर ऑनलाइन करिएगा, अगर नहीं मिला तो फिर आप मैनुअल तरीके से कर। दोनों में से जिसमें भी चाहे सिर्फ एक में आपने अप्लाई करना है। तो मैनुअल तरीके में अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपने इंटरनेट सर्च ब्राउजर में सर्च करना है, ओपन कर लेना। उसमें आपने AIOU चालान फॉर्म जो है ये लिखना है। ये लिखने के बाद आपके सामने इस तरह के लिंक आ जाएंगे, पहला या दूसरा जो भी चाहें आप उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह जो है एक चालान की विंडो खुल जाएगी। अब यहाँ से आपने स्टूडेंट वाला ऑप्शन जो है ये सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट का बटन जो होगा इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह लिस्ट जो है ओपन हो जाएगी।
اب یہاں پر آپ نے رول نمبر دے دینا ہے اور یہاں پر اپنا نام دے دینا ہے اور یہاں پر والد کا نام، اور یہاں پر آپ نے فیس کے بارے جو ہے سلیکٹ کرنا ہے۔ ری چیکنگ آف آنسر اسکرپٹ، اس آپشن کو آپ نے ڈھونڈ لینا ہے اور اس کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد نیچے والے آپشن میں آپ نے سلیکٹ پروگرام کا جو آپشن آئے گا، یہاں پر آپ نے پروگرام اپنا سلیکٹ کرنا ہے۔ یہاں پر 3 قسم کی کیٹیگری ہے۔ پہلی کیٹیگری میں ATTC، CT، PTC، B.Ed اور آل گریجویٹ پروگرام، یعنی میٹرک ہو گیا، انٹرمیڈیٹ لیول کے پروگرام اور بیچلر لیول کے پروگرام جو ہیں یا کوئی الگ سے کورس ہیں تو وہ اس پہلے والے آپشن میں آئیں گے۔ اگر آپ BS، MA، MSc یا پوسٹ گریجویٹ پروگرام ہے تو یہ دوسرا، اور اگر MPhil یا ڈاکٹریٹ کے پروگرام ہے تو یہ تیسرا۔ تو یہاں پر ہم پہلے کو سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ ان کی فیس جو ہے ان میں ڈیفرنس ہے، پہلے والے آپشن کی فیس کم ہے، دوسرے کی جو ہے تھوڑی زیادہ ہے اور تیسرے کی اس سے زیادہ ہے۔ جو بھی آپ مناسب سمجھیں، جس کے لیے بھی آپ کروانا چاہیں تو وہ سلیکٹ کر لیجیے۔ اس کے بعد ڈاؤن لوڈ بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جو ہی آپ کلک کریں گے تو اس کے بعد چلان فارم جو ہے آپ کے سامنے آ جائے گا ڈاؤن لوڈ ہونے کے لیے، یا آپ چاہیں تو یہاں سے بھی پرنٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کو فیس جو ہے وہ نظر آ جائے گی کہ کتنی فیس ہے ایک پروگرام کی جو آپ نے پے کرنی ہے۔ اب آپ اس کو چاہے بینک میں جمع کروائیں یا آپ ایزی پیسہ، یو پیسہ، جہیز کیش یا اس کے علاوہ جو بھی ادر وائلٹ ہیں ان کے ذریعے آپ یہ جمع کروا سکتے ہیں۔ اس کو آپ نے جمع کروا لینا ہے، جمع کروانے کے بعد آپ نے اس کو رکھ لینا ہے اور اس کی یہ پہلی کاپی جو آپ یونیورسٹی بھیجیں گے۔ اب اس کے بعد دوسرا کام جو ہے آپ نے فارم جو ہے وہ فل کرنا ہے۔ فارم چاہے آپ یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے ڈائریکٹلی ڈاؤن لوڈ کر لیں یا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ والا فارم ہے، آپ نے اس کو فل کرنا ہے۔ اس کو پر کرنا کس طرح کرنا ہے، یہاں پر اپنا نام دینا ہے بڑے حروف میں، انگلش کے بڑے حروف میں لکھنا ہے۔ اس کے بعد اپنے والد کا نام وہ بھی انگلش کے بڑے حروف میں، اور یہاں پر اپنا رول نمبر اگر ملا ہوا ہے، یہاں پر رجسٹریشن نمبر اگر ملی ہوئی ہے تو نہیں ملی ہوئی، اگر جو بھی آپ کو ID ملی ہو وہ لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر سیمسٹر لکھنا ہے کہ کون سا سیمسٹر ہے، اور یہاں پر موبائل نمبر لکھنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر آپ نے کورس کوڈ بتانے ہیں، کس کورس کی آپ ری چیکنگ کروا رہے ہیں، جتنے بھی آپ ان کے کوڈ جو ہیں یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ایگزامینیشن سینٹر کا نام لکھنا ہے، یہاں پر آپ نے امتحان دیا تھا اس کا نام لکھ دیجیے گا، اور اس کے بعد یہاں پر آپ نے اس سینٹر کا کوڈ جو ہوتا ہے وہ آپ نے لکھنا ہے یہاں۔ اس کے بعد پوسٹل ایڈریس جو آپ نے فارم فل کرتے وقت ایڈمیشن فارم کے اوپر لکھا تھا وہی ایڈریس کے اوپر لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پر فیس لکھنی ہے۔ چلان نمبر جو ہے، جو آپ چلان بنائیں گے اس کے اوپر نمبر آئے گا، وہ یہاں پر آپ نے لکھنا ہے، اور یہاں پر تاریخ لکھنی ہے۔ تاریخ لکھنے کے بعد یہاں آپ نے آخر میں آ جانا ہے، یہاں پر آپ نے پھر ڈیٹ لکھنی ہے اور یہاں پر آپ نے دستخط کرنی ہے۔ تو اس طرح آپ کا فارم جو ہے مکمل ہو جائے گا۔ مکمل ہونے کے بعد آپ نے اس کو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ایڈریس کے اوپر جو ہے سینڈ کر دینا ہے۔ ایڈریس میں آپ کو بتا دیتا ہوں، شعبہ امتحانات، بلاک نمبر 3، سیکٹر H8، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی، اسلام آباد۔ تو یہ والا ایڈریس ہوگا، اس کے اوپر آپ نے جو ہے اس درخواست کو بھیجنا ہے۔ اب اس درخواست فارم کے ساتھ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ کون کون سے لگانے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پہلا یہ فارم ہوگا، دوسرا اس کے ساتھ جو چلان فارم آپ نے انٹرنیٹ سے بنایا تھا یہ والا، تو یہ آپ نے اس کے ساتھ پرنٹ کر کے جمع کروا کے اس کی ایک کاپی جو ہے بھیجنی ہے۔ باقی کاپیاں جو ہیں وہ آپ نے خود رکھنی ہے اگر آپ جیز کیش ایزی پیسہ سے پے کریں گے۔ اگر آپ بینک سے کریں گے تو پھر آپ کو صرف ایک کاپی جو ہے ملے گی، ایک کاپی آپ نے علامہ اقبال کو بھیجنی ہے، ایک بینک والے رکھ لیں گے۔ تیسرا ڈاکومنٹس اس کے ساتھ جو آپ نے لگانا ہے وہ ہے اپنا شناختی کارڈ۔ چوتھا جو ڈاکومنٹس ہے وہ آپ نے ریزلٹ کارڈ جو آپ کا موجودہ آیا ہے اس کی کاپی آپ نے اس کے ساتھ لگانی ہے۔ اس کے بعد اگلا ڈاکومنٹس ہے رول نمبر سلپ جو آپ کی ہوگی وہ آپ نے اس کی کاپی بھی اس کے ساتھ لگانی ہے۔ تو یہ 5-6 جو ڈاکومنٹس ہیں یہ لازمی ہے، آپ نے ان کو اکٹھا کر لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے
شعبہ امتحانات کے ایڈریس کے اوپر اس کو رجسٹری کروا دینا ہے۔ تو پہلا طریقہ یہ تھا۔ اب دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ آن لائن جو ہے کس طرح اپلائی کریں گے۔ تو اس کے لیے آپ نے انٹرنیٹ سرچ براؤزر میں enrollment.aiou.edu.pk یہ سرچ کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ والی ونڈو آئے گی۔ اب یہاں پر آپ نے یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ دے کے سائن ان ہو جانا ہے۔ سائن ان ہونے کے بعد اس طرح ونڈو آئے گی، یہاں پر اسٹوڈنٹ سروس ریکویسٹ کا آپشن آئے گا، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پر کریٹ نیو ریکویسٹ کا بٹن ہوگا، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس پر کلک کرنے کے بعد یہاں پر آپ کو آپشن نظر آ رہے ہیں، تو یہاں پر آپ نے تیسرا ادر فیس چلان انوائس کے شروع میں جو ہے ٹک لگانا ہے، اور یہاں پر آپ نے نیکسٹ کا بٹن جو ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پر یہ آپشن آ چکے ہیں، یہاں سے آپ نے ری چیکنگ والا جو ہے یہ والا آپشن آپ دیکھ سکتے ہیں، ری چیکنگ والا ڈھونڈ کے اس کے شروع میں سلیکٹ کیجئے، پھر نیکسٹ کا بٹن جو ہے دبا دیجئے۔ تو نیکسٹ کرنے کے بعد پھر اسی طرح 3 آپشن آئیں گے کہ کس پروگرام کی آپ ری چیکنگ کروا رہے ہیں۔ تو یہاں پر ڈاکٹریٹ کے لیول کے پروگرام ہے، اور یہ نیچے بیچلر لیول کے، یہاں پر جو ہے انٹرمیڈیٹ لیول کے جتنے پروگرام ہیں، یعنی میٹرک کے، انٹرمیڈیٹ لیول کے، بیچلر لیول کے، تو یہاں سے سلیکٹ کیجئے درمیان والا، اور اس کے بعد نیکسٹ کا بٹن ہے، اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے ایک نیکسٹ ونڈو جو ہے اس طرح اوپن ہو جائے گی۔ اب یہاں پر آپ نے اپلیکیشن جو ہے وہ لکھنی ہے۔ تو اپلیکیشن آپ نے کیسے لکھنی ہے، یعنی اس کا ٹیمپلیٹ یا اس کا سیمپل جو ہے کس طرح ہے، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو یہ والا ایک سیمپل ہے، اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہاں سے آپ یہ سیمپل بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یا وہاں سے دیکھ کے جو ہے لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ والا آپ نے لکھ لینا ہے، یہ مکمل کاپی کر کے وہاں پہ لکھ لینا ہے۔ یہ جو ریڈ ہے، ریڈ کلر میں، یہاں پر آپ نے اپنا نام دینا ہے، اور یہاں پر جو ہے اپنے پروگرام اور سیمسٹر بتانا ہے۔ یہاں پر جو ہے آپ نے ایگزام بتانا ہے کہ کون سا ایگزام تھا، یعنی اس کا کوڈ جو ہے وہ لکھ دیجیے۔ یہاں پر کتاب کا نام لکھیے جس کتاب کا ری چیکنگ کروا رہے ہیں۔ یہ جو ریڈ کلر والے ان کو اریز کر کے ان کی جگہ پہ جو ہے لکھنے ہیں۔ اسی طرح یا نیچے اپنا نام لکھنا ہے، اسی مکمل کو آپ نے کاپی کر کے جو ہے ایسے ہی آپ نے یہاں پر مکمل تفصیل سے لکھ لینا ہے۔ لکھنے کے بعد یہاں پر آپ نے ایڈ اٹیچ کے اوپر کلک کر کے وہ آپ نے فارم جو فل کیا تھا، یہ ری چیکنگ والا، یہ فارم جو ہے آپ نے ایڈ اٹیچ پہ کلک کریں گے تو ایک اس طرح فائل آئے گی، آپ نے چوز اے فائل کرنی ہے، اور اس کے بعد اپلوڈ کر دینا ہے، تو آپ کی فائل جو ہے اپلوڈ ہو جائے گی۔ اسی طرح آپ نے تمام ڈاکومنٹس جو میں نے بتائے ہیں، چلان فارم جو ہے آپ نے وہاں سے جنریٹ نہیں کرنا، بلکہ اس کے لیے یہیں سے آپ کو چلان جو ہے مل جائے گا، وہ آپ نے جنریٹ کر کے لگانا ہے۔ تو چلان کے علاوہ باقی جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں، شناختی کارڈ ہے، رول نمبر سلپ ہے، اور ریزلٹ کارڈ وغیرہ، ان کی تمام کی آپ نے PDF فائل بنا لینی ہے، یا JPG فائل میں جو ہے، تصویری فائل میں جو ہے آپ نے الگ الگ یہاں سے آپ نے ایڈ کرتے جانا ہے، یعنی یہاں پہ ایک ایڈ کریں گے، اس کے بعد پھر یہاں پر یہ آپشن ہوگا، اس کے بعد آپ اس طرح کریں گے، پھر دوسری فائل جو ہے گی وہ آپ نے اٹیچ کرنی۔ اسی طرح تمام فائلیں اٹیچ کرنے کے بعد آپ کی فائلیں جو ہیں اس طرح ایڈ ہو جائیں گی، سوائے چلان کے باقی تمام فائلیں جو اس طرح ایڈ ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آپ نے سبمٹ بٹن کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ یوں ہی آپ سبمٹ بٹن کے اوپر کلک کریں گے تو اس کے بعد یہاں پر آ جائیں گے، آپ نے دوبارہ اسٹوڈنٹ ریکویسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے، اور یہاں پر جو ہے آپ کی ریکویسٹ جو ہے وہ آپ کو نظر آ جائے گی۔ اب آپ نے اس کو پھر اوپن کر لینا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد یہ پرنٹ انوائس کا آپشن آ جائے گا، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے جو ہے چلان اوپن ہو جائے گا، اس طرح آپ کا چلان بن جائے گا۔ آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد یہ آپ نے جمع کروا دینا ہے، چاہے آپ بینک میں جمع کروائیں یا آپ کسی اکاؤنٹ کے ذریعے جو ہے جمع کروا سکتے ہیں۔ جب جمع ہو جائے اس کے بعد آپ نے اس کی تصویر بنا لینی ہے،
تصویر بنانے کے بعد پھر آپ نے یہاں پر آنا ہے اور یہاں پر آپ نے ایڈ اٹیچ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے چالان کو بھی یہاں پر ایڈ کر دینا ہے۔ ایڈ کرنے کے بعد آپ نے سیو کا بٹن ہوگا، اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے، تو یہ آپ کی جو فائل ہوگی وہ سیو ہو جائے گی۔ اس طرح آپ کی اپلائی جو ہے آن لائن ہو جائے گی۔ اس میں آپ نے یہ والا ری چیکنگ والا فارم بھی لازمی ایڈ کرنا ہے، اور باقی جو اپلیکیشن کا سیمپل میں نے بتایا وہ آپ نے یہاں پر جو ریکویسٹ والا آپشن ہوگا اس میں آپ نے لکھ لینا ہے۔ اس طرح آپ کی آن لائن جو ہے اپلائی ہو جائے گی۔ تو دونوں طریقوں سے آپ جس طریقے کو بھی مناسب سمجھیں، اگر آپ کو سی ایم ایس ملا ہوا ہے تو آپ اس کے ذریعے اپلائی کیجیے، اگر نہیں ملا تو پھر آپ پہلے طریقے یعنی مینول طریقے کے ذریعے جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی بھی قسم کی آن لائن یا ویسے اپلائی کروانا چاہیں تو اس کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپلائی کروا سکتے ہیں۔ رابطے کے لیے نمبر آپ کو نظر آ رہا ہوگا یا ڈسکرپشن میں واٹس ایپ لنک ہوگا، اگر جوائن کر کے وہاں سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ری چیکنگ پیپر یا ری چیکنگ ایگزام سکرپٹ یا جوابی کاپی کو آپ ری چیکنگ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ اپلائی کرنے کا طریقہ تھا۔ دونوں طریقے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے، دونوں میں سے آپ ایک جس میں بھی چاہیں اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے یہ آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجئے، شیئر کیجئے دوستوں کے ساتھ، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے اسی طرح کسی مزید معلومات کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔